हूँ उषा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियनों को यूनान जाने के लिए फौजी शटल के तौर पर इसराइल से इनखला जारी। सीनियर हुक्काम का कहना है कि अब चार कैनेडियन लापता होने की इतला है। टोरंटो पुलिस ने यहूदी कम्युनिटीज के मुतालबे के बाद गश्त बढ़ा दिया। GTA के कुछ हिस्सों के लिए ठंड की एडवाइजरी जारी। दर्जा हरारत अंजुमात के करीब गिरने की तवक्को। टोरंटो में रात भर दर्जा हरारत 6 सेंटीग्रेड तक गिरने की तवक्को। साबिक RCMP अहलकार के खिलाफ इंटेलिजेंस मालूमात लीक करने का केस। तफ्तीशकारों का कहना है कि उन्हें मालूमात लीक करने का कोई कानूनी जवाब न मिला। क्राउन प्रोसिक्यूटर का कहना है कि केस की ज्यादातर तफसीलात मुतनाज़े नहीं है। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. इजराइल से शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और उनके अहले खाना को निकालने के लिए कनाडा की परवाजें जुमेरात को दो फौजी तैयारों के जरिए शुरू हुई, जो लोगों को तल अबीब से एथेंस लेकर जा रहे थे। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। इसराइल से शहरियों, मुस्तकिल रिहायशियों और उनके अहले खाना को निकालने के लिए कनाडा की परवाजें जुमेरात को दो फौजी तैयारों के जरिए शुरू हुई, जो लोगों को तल अबीब से एथेंस लेकर जा रही थी। कनाडा की हुकूमत ने हफ्ते के आखिर में हमास के तबाहकुन हमलों के बाद और इसराइल के गजा की पट्टी पर हमले के बाद खत्ते में बढ़ते हुए तशद्दुद के बाद इसराइल में फंसे हुए कैनेडियंस को वापस लाने के लिए इनखला के मंसूबे पर अमल दरामद किया है। सीनियर सरकारी अहदेदारों ने जुमेरात को सहाफियों को बताया कि तकरीबन 5,000 लोगों ने कनाडा के साथ इस खत्ते में रजिस्ट्रेशन कराई है। हुकूमत का कहना है कि उसने खत्ता छोड़ने के ख्वाहां 1,600 अफराद से मालूम इकट्ठी की हैं, जिनमें से 800 इसराइल में हैं। अहदेदारों ने कहा ये तमाम लोग फौजी तैयारों पर परवास करने के ख्वाह नहीं होंगे। हुकाम ने जुमेरात को कहा वो कैनेडियनों के लिए रवानगी के दीगर ऑप्शन भी तलाश कर रहे हैं, जिसमें सरहद पार उर्दन तक जमीनी सफर भी शामिल है। जुमेरात की सुपहर शुमाल मगरबी इलाकों में एक खिताब के दौरान ट्रूडो ने कहा कि कनाडा के बाशिंदों को ले जाने वाली पहली परवाज एथेंस में बहिफाजत उतरी थी। ट्रूडो ने यह भी कहा कि हुकूमत उन लोगों को निकालने के लिए दूसरे ऑप्शंस पर गौर करेगी जो तल अबीब के हवाई अड्डे तक नहीं पहुंच सकते। ट्रूडो ने कहा कि कनाडा, इसराइल और गजा दोनों में जरूरतमंदों के लिए मजीद $10 मिलियन की इंसानी इमदाद फराहम करेगा। वाजे खत्ते में तशद्दुद की वजह से दुनिया भर के ममालिक में कायम फिजाई कंपनियों ने इसराइल जाने और जाने वाली परवाजें बंद कर दी हैं। दूसरी जानब RCMP का कहना है कि वो सोशल मीडिया पर कनाडा की यहूदी बिरादरी को दरपेश खतरा से आगाह है और आवाम से हाई अलर्ट रहने की अपील कर रहा है। जुमेरात को जारी होने वाले RCMP के एक बयान में कहा गया है कि अब निगरानी बढ़ाने का वक्त है। कौमी पुलिस फोर्स ने कहा कि जो भी शख्स ऑनलाइन या जाती तौर पर खतरा महसूस करता है वो अपनी मकामी पुलिस से राब्ता करे। टोरंटो पुलिस के अफसरान शहर के आसपास के कई इलाकों में गश्त बढ़ा रहे हैं। पुलिस के सरबराह का कहना है कि कम्युनिटी रहनुमाओं के खदशात सुनने के बाद के इसराइल और हमास के दरमियान जंग शहर में खौफ का बायस बन रही है। एनवायरमेंट कनाडा ने GTA के कुछ हिस्सों के लिए ठंड की एडवाइजरी जारी की है, क्योंकि जुमेरात की रात और जुमे की सुबह तक दर्जा हरारत अंजुमात के निशान के करीब गिरने की तवक्को है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। एनवायरमेंट कनाडा ने GTA के कुछ हिस्सों के लिए ठंड की एडवाइजरी जारी की है, क्योंकि जुमेरात की रात और जुमे की सुबह तक दर्जा हरारत अंजुमात के निशान के करीब गिरने की तवक्को है। ये एडवाइजरी न्यू मार्केट, शुमालियात और डरहम के इलाकों, ऑक्सफर्ड,
جارجینا، برٹن اور کیلیڈن کے لیے نافذ العمل ہے۔ قومی موسمیاتی ایجنسی نے خبردار کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس بیرونی پودے ہیں جنہیں آپ تھوڑی دیر تک رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو انہیں ڈھانپنے یا گھر کے اندر لانے کی ضرورت ہوگی۔ پودوں کو ڈھانپیں، خاص طور پر جو ٹھنڈ کا شکار علاقوں میں ہوں۔ ٹھنڈ سے حساس پودوں اور درختوں کی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ دنی اثنا ٹورنٹو میں رات بھر درجہ حرارت 6 سینٹی گریڈ تک گرنے کی توقع ہے۔ جمعے کی رات اس علاقے میں بارش شروع ہو جائے گی، جبکہ کچھ لوگ خزاں کے موسم کے ٹھنڈے موسم کو قبول کر رہے ہیں۔ یہ گزشتہ ہفتے ہی تھا جب جی ٹی اے کے رہائشیوں نے موسم خزاں کی ایک غیر معمولی گرمی کی لہر کے درمیان ریکارڈ توڑ گرمی کا تجربہ کیا۔ سرد موسم تھینکس گیونگ کے طویل ویکینڈ سے پہلے پہنچ گیا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق اس ویکینڈ پر شہر کا کم سے کم درجہ حرارت اتوار کی رات 6 اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہفتے کے روز 13 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ آر سی ایم پی کے تفتیش کار نے کوئی قانونی وجہ نہیں دیکھی کہ آرٹس نے معلومات کیوں لیک کی۔ سابق انٹیلیجنس اہلکار کا مقدمہ اس بات پر مرکوز ہے کہ آیا اس کے پاس اختیار تھا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آر سی ایم پی کے تفتیش کار نے کوئی قانونی وجہ نہیں دیکھی کہ آرٹس نے معلومات کیوں لیک کی۔ سابق انٹیلیجنس اہلکار کا مقدمہ اس بات پر مرکوز ہے کہ آیا اس کے پاس اختیار تھا۔ سابق آر سی ایم پی اہلکار جس پر انٹیلیجنس مواد لیک کرنے کا الزام ہے کہ تفتیش کرنے والے ماؤنٹیز میں سے ایک نے کہا کہ وہ کوئی قانونی وجہ نہیں دیکھ سکتے کہ اس کے سابق ساتھی نے پولیس کی معلومات کو احتساب کے ساتھ کیوں شیئر کیا ہوگا۔ سرجنٹ پیٹر نلیفورس کے ساتھ ایک 19 سالہ تجربہ کار نے پروجیکٹ ایس کے بارے میں سوال کے جوابات دیے، کیونکہ جیوری کے مقدمے کی سماعت تھینکس گیونگ وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہوئی۔ انہوں نے کہا، میرا کام خاص طور پر اس بات کا شواہد کا پتہ لگانا تھا کہ کیا شیئر کیا گیا تھا، اور ان معلومات کو شیئر کرنے کی وجہ میرے لیے ناقابل فہم تھی۔ نیلی آر سی ایم پی کے ایک 19 سالہ تجربہ کار نے کہا کہ آرٹس پر بین الاقوامی منی لانڈرنگ سنڈیکیٹ کے مبینہ ساتھیوں کو لیک کرنے کا الزام ہے، جس سے پولیس کے اہداف کو حکام سے ایک قدم آگے رہنے میں مدد مل سکتی تھی اور وہ خفیہ ایجنٹ کو بے نقاب کر سکتا تھا۔ 51 سالہ آرٹس کو 6 الزامات کا سامنا ہے، جن میں سیکیورٹی آف انفارمیشن ایکٹ کی خلاف ورزی کے 4 الزامات بھی شامل ہیں۔ اس پر سلیم ہنری اور محمد اشرف کے ساتھ جان بوجھ کر اور بغیر اختیار کے خصوصی آپریشنل معلومات شیئر کرنے کا الزام ہے۔ اسے فرزام مہدی زادہ کے ساتھ خصوصی آپریشنل معلومات کا اشتراک کرنے کی کوششوں کا بھی سامنا ہے۔ کراؤن پروسیکیوٹر جیوری کلیور نے اپنے ابتدائی ریمارکس کے دوران جیوری کو بتایا کہ کیس کی زیادہ تر تفصیلات متنازع نہیں ہیں۔ اس نے کہا کہ تنازع کا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ کیا آرٹس کو اس نے جو کچھ کیا اس کے بارے میں بات کرنے کا اختیار دیا گیا تھا۔ آرٹس نے اپنے خلاف لگائے گئے الزامات کا اعتراف نہیں کیا۔ دفاعی وکیل مارک آرٹل نے صحافیوں کو بتایا کہ دفاع کا خیال ہے کہ یہ ثابت کر سکتا ہے کہ اس کے پاس ہر کام کرنے کا اختیار تھا۔ کراؤن نے کہا کہ آرٹس کے اپارٹمنٹ سے ملنے والی یو ایس بی کلید سے برآمد ہونے والی معلومات سے پتہ چلتا ہے کہ وہ مہدی زادہ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے معلومات اکٹھا کر رہا ہے، جس میں میاں سے امریکی ڈرگ انفورسمنٹ ایڈمنسٹریشن کی تحقیقات کے بارے میں معلومات بھی شامل ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔